جی مدھیہوں کارنا کیجئے بندے وچارو اپنے من مدھیہوں کارنا کیجئے بندے وچارو اپنے من وجر بھی تیم نے روکیا اے چھماسا چھدین مومن بھائی کر لیو خدا سے پیار۔ مولانا حضرت امام پہ صلوات پڑھو مومنو، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیندارو، گرپی صدر دین ماں باپ، میں نے آپ کو ایک آدھ باز میں شاید کہا ہے یا ویسٹ میں بولا ہوں، گرپی صدر دین کی 119 برس کی عمر تھی اور 100 برس کی عمر میں ان کو پیری جومہ ملا۔ ان کے دادا کے جو باپ تھے، جن کو ہم پڑدادا کہتے ہیں، وہ حضرت پیر شمس تھے، اور پیر شمس نے اپنے بیٹے پیر نصیر دین کو، اپنے پوترے پیر صاحب دین کو، اپنے پڑ پوتے پیر صدر دین کو، اور اپنے پوتے کے پوتے پیر حسن کبیر دین کو، یہ 5 پیڑھیوں کو ٹریننگ دینے والے پیر شمس تھے۔ بعض کتابوں کے حسابوں سے پتہ لگتا ہے کہ پیر شمس کی 118 برس کی عمر تھی، لیکن خود پیر شمس نے من سمجھانی میں لکھا ہے کہ ان کی 240 برس کی عمر تھی۔ گرپیر صدر دین کو یہ جو واقعہ پیش آیا کہ ان کا دیدار بند ہو گیا، تو اس وقت ان کو پیری جومہ نہیں ملا تھا۔ گرپیر صدر دین کو پیری جومہ نہیں ملا تھا، اور اس وقت پیری جو تھی پیر نصیر دین کے پاس، یعنی ان کے دادا کے پاس تھی۔ عمر کا کچھ پتہ لگتا نہیں کہ حضرت پیر صدر دین کی اس وقت کتنی عمر تھی، مگر پیر صدر دین پیری جوت ملنے سے پہلے بہت زبردست عابد تھے، ہر روز دیدار کرتے تھے۔ ہم اسماعیلیوں کو یہ جاننا چاہیے، ہر اسماعیلی بچے کو، کہ شاہ اور پیر کیا ہے، اور یہ شاہ اور پیر صرف ہم اسماعیلیوں میں ہیں یا کہیں اور بھی یہ چیز ملتی ہے؟ اسلام کے اندر ایک اللہ کا نور ہے، ایک نبی کا نور ہے، اور اسی جواز کے اوپر امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے کراچی کے اندر پلیٹینم جوبلی تھی، فروری مہینے کی
20 तारीख 1954 इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह जब प्लेटिनम जुबली के लिए आए, सिकंदर मिर्जा प्रेसिडेंट था। दुनिया भर के जितने भी पाकिस्तान के अंदर एम्बेसडर्स और काउंसिल्स थे, इसके अलावा दुनिया के और बहुत से रिपोर्टर्स सारी दुनिया से इकट्ठे होकर आए थे। तमाम जितने भी उधर कम्युनिटीज हैं पाकिस्तान के अंदर, हिंदू भी थे और मेजॉरिटी मुसलमानों की है, सुन्नी थे, सुन्नियों के तमाम फिरके थे, शिया थे और शियों के तमाम फिरके थे, और नेचुरली उनके लीडर्स को इकट्ठा किया गया था। इसके अलावा इस्माइली थे। 1 लाख की इस असेंबली के अंदर, इस मजमे के अंदर हजरत इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि दुनिया भर के सबसे बड़े इस्लामी मुल्क के अंदर, उस वक्त बांग्लादेश साथ था और वो ईस्ट पाकिस्तान था। इमाम ने फरमाया, मैं इस्माइलियों का रूहानी माँ बाप हूं, मैं खलीफातुल्लाह भी हूं और खलीफातुर रसूलुल्लाह भी हूं। आपके पास यहां लाइब्रेरी के अंदर कभी उस वक्त का कोई अल इस्लाह का जो वहां से निकला करता था, चुनारा निकालते थे, या इस्माइली पेपर कोई निकले, तो प्लेटिनम जुबली के वक्त की सुल्तान मोहम्मद शाह की वो स्पीच पढ़ो। उसमें ये जो 2 लफ्ज हैं कि इन तमाम दुनिया के बड़े लोगों के सामने, सारी दुनिया के इस्लामी ममालिक के जितने भी एम्बेसडर्स थे और गैर इस्लामी ममालिक के एम्बेसडर्स थे, मुल्ला मौलवी, पढ़े लिखे आदमी सब थे, सारी दुनिया के अंदर उसकी ब्रॉडकास्टिंग की जा रही थी। सारी दुनिया के अंदर टेलीविजन के अंदर वेस्टर्न कंट्रीज और दूसरी फार ईस्टर्न कंट्रीज के अंदर उसकी तमाम फिल्में दिखाई गईं। इमाम फरमाता है, मैं खलीफातुल्लाह हूं और खलीफातुर रसूलुल्लाह हूं। ये 2 लफ्ज बहुत कीमती हैं। पब्लिक में दावा करना कि मैं अल्लाह का खलीफा हूं, क्योंकि रसूल के खलीफा तो अबू बकर उमर हैं, वो अल्लाह के खलीफा नहीं हैं। हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान और उसके बाद जो बनी उमैया हुए, उन्होंने खिलाफत का दावा किया, उनको छोड़ दो। लेकिन 4 जो खलीफा हैं उसके अंदर, जिनको हम खुलफाए राशिदीन कहते हैं, उसमें ये 3 तो खरे। अली तो हमारा इमाम है, लेकिन हजरत अबू बकर, हजरत उमर और हजरत उस्मान ने ऐसा कभी नहीं कहा कि हम खलीफातुल्लाह हैं। खलीफातुर रसूल का दावा किया, लेकिन ये इमाम ये कहता हूं मैं अल्लाह का खलीफा हूं। किसी मुसलमान ने एतराज किया? किसी ने पूछा इसको कि तुमने ये दावा क्यों किया? सूरतुल बकर के अंदर फरिश्तों को इकट्ठा करने के लिए अल्लाह ने थोड़ा सा बयान दिया है कि उसने फरिश्तों को इकट्ठा किया, सब फरिश्तों को हाजिर किया। ऐ फरिश्तों, मेरा इरादा है मैं दुनिया के अंदर एक खलीफा बनाऊं। इन्नी जाइलुन फिल अर्ज खलीफा, मेरा इरादा है मैं दुनिया के अंदर अपना एक खलीफा बनाऊं। फरिश्तों ने सजदा किया, सर तस्लीम खम किया। तू मालिक है, तू जो चाहे सो कर सकता है, लेकिन हमने क्या तेरी कोई नाफरमानी की है? फरमाया, नहीं, मैं जो जानता हूं वो तुम नहीं जानते। तो अल्लाह का खलीफा कौन हो सकता है? किसी नबी ने अल्लाह का खलीफा होने का दावा नहीं किया कभी, लेकिन अल्लाह ने कहा
کہ آدم کو میں خلیفہ مقرر کرتا ہوں، اور کسی نبی کے لیے یہ نہیں فرمایا، لیکن حضرت ابراہیم کے لیے فرمایا۔ حضرت ابراہیم کے لیے یہ اس وقت فرمایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت برس تک نبوت کا کام کر رہے تھے، یعنی نبی تو تھے، ان کو بعد میں امام بنایا۔ پیر صدر الدین نے جو ستوتر پاتر کی ونشاولی یعنی نسب نامہ جو لکھا ہے، اس کے اندر آپ کو ایک نام ملے گا، اسلام۔ یہ اسلام نام جو ہے یہ حضرت ابراہیم کا ہے، اور قرآن شریف کے اندر ان کا نام اسلمہ تھا۔ یہ حضرت ابراہیم جو نبی بھی تھے، امام بھی تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نبی بھی تھے، امام بھی تھے۔ امام خلیفہ ہے اللہ کا، اور پیر امام کا خلیفہ ہے، یا پیر کو نبی کا خلیفہ کہہ سکتے ہو۔ تو امام سلطان محمد شاہ نے جو یہ دعویٰ کیا کہ میں خلیفۃ اللہ بھی ہوں اور خلیفۃ الرسول اللہ بھی ہوں، جو پیر ہے وہ نبی کا نور ہے، اور نور پاک ہے، ہر گناہ سے پاک ہے، غلطی سے مبرہ ہے۔ مگر پیر بننے سے پہلے جس کو پیر بننا ہے، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں حضرت پیر صدر الدین کی۔ آپ چھوٹی عمر سے بلکہ بچپن سے، جنم سے پاک تھے، پاکیزہ تھے۔ جس طرح ہر نبی پیدائش سے ہی پاک ہوتے ہیں، اسی طرح سے ہر امام پیدائش سے پاک ہوتے ہیں۔ پیر صدر الدین بہت عابد تھے، بڑے علم والے تھے، ہر روز دیدار کرتے تھے۔ پیر حسن کبیر دین ان کے سب سے چھوٹے فرزند تھے۔ پیر صدر الدین کے 5 بیٹے تھے، ان میں خصوصاً 5 میں پیر حسن کبیر دین چھوٹی عمر سے بڑے عابد تھے، اور پیر صدر الدین ان کے درجے سے واقف بھی تھے۔ ایک دفعہ میں آپ کو پیر حسن کبیر دین کے درجے کی بات کروں۔ پیر صدر الدین قرآن لکھ رہے تھے، اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے اوپر کی منزل پہ قرآن لکھ رہے تھے۔ ان کا مکان شہر سے باہر تھا۔ اس وقت پیر صدر الدین ملتان میں رہتے تھے۔ ملتان شہر کے اندر سے بیچوں بیچ ندی نکلتی ہے، اس طرف شہر ہے، اس طرف فقیروں کے مکان یا قبرستان وغیرہ۔ اب تو شہر بڑا ہو گیا۔ ان کے نزدیک ہی ایک ہندو فیملی رہتی تھی۔ پیر حسن کبیر دین چھوٹے تھے، 3 برس کے۔ اس ہندو لڑکے کے ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ وہ لڑکا کچھ 5 سال کا تھا، آپ سے تھوڑا بڑا تھا، 2 برس۔ ہر روز صبح پیر حسن کبیر دین اپنے گھر سے نکلے اور جاوے اس کے پاس، اور وہ دونوں لڑکے تھوڑی دور سامنے جنگل شروع ہوتا تھا، اس کے کنارے پہ باغ باغیچہ تھا، وہاں کھیلا کرتے تھے۔ ایک دن حضرت پیر حسن کبیر دین اپنے گھر سے نکل کے اپنے اس دوست ہندو کے گھر گئے تو بہت سے لوگ باہر بیٹھے تھے، اندر سے رونے پیٹنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ 3 برس کے فرزند تھے، کچھ دنیاوی حساب سے پتہ نہ تھا۔ آپ جب ادھر پہنچے تو مرد لوگ جو باہر بیٹھے تھے، اس میں خصوصاً اس لڑکے کا جو باپ تھا، اس نے پیر حسن کبیر دین کو پکڑ لیا اور گلے لگا کے رونا شروع کیا۔ پیر حسن کبیر دین دنیاوی نظر سے دیکھے تو سمجھ نہ سکے کہ کیا ہوا۔ پوچھا کہ میرا دوست کدھر ہے؟ تو پکڑ کے لے گیا اندر،
मुर्दा पड़ा था, औरतें पीट रही थीं। जैसे ही पीर हसन कबीर दीन अंदर दाखिल हुए, उस लड़के की मां ने धाड़े मार के रोना शुरू कर दिया कि तेरा दोस्त जम को छोड़ के चला गया। पीर हसन कबीर दीन बड़े कंफ्यूज हुए। वो तो सोया था, उसको कहा उठ। एक दो दफा बोले, उठा नहीं, झुक के हाथ पकड़ा। जैसे जैसे ये बोले कि उठ, औरतें ज्यादा रोने लगी। आपने हाथ पकड़ा, वो खड़ा हो गया। हिंदू मजहब के अंदर भूत को बहुत मानते हैं। अभी वो मुर्दा था, रो रहे थे, और जैसे ही वो जिंदा हुआ तो भूत समझ के सब भाग गए। पीर हसन कबीर दीन ने उसका हाथ पकड़ा, दोनों कूदते कूदते चले गए जंगल में। सामने जंगल था, किनारे के ऊपर खेलने लगे। थोड़े ही अरसे के अंदर सारे शहर में चर्चा हो गई, सैकड़ों आदमी इकट्ठे हो गए और ये दोनों खेल रहे हैं, उनको देख रहे हैं। आपका पीर सदरुद्दीन का एक नौकर ये सब तमाशा देख रहा था, भागा हुआ गया पीर सदरुद्दीन के पास। या सैयदी, पीर हसन कबीर दीन ने तो मुर्दा जिंदा किया। आप कुरान लिख रहे थे, छोड़ के उतरे नीचे, देखा तो हुजूम इतना बहुत, और दो लड़के खेल रहे हैं। उस लड़के के बाप ने पीर हसन कबीर दीन के वालिद साहब पीर सदरुद्दीन के पास आके सारी बात सुनाई। पीर सदरुद्दीन हंसने लगे, गए उनके पास, पीर हसन कबीर दीन को गोद में उठाया। बेटे, इस छोटी उम्र से जो कभी तुमने खेल करने शुरू कर दिए तो तकलीफ हो जाएगी। चेहरे पे हाथ फिराया और वो जो रूहानी ताकत थी पीर हसन कबीर दीन के, जिसकी वजह से उन्होंने मुर्दे को जिंदा किया, वो खींच ली। जो ही ये ताकत खिंच गई, वो लड़का गिर पड़ा और गुजर गया। इनकी ताकत से वो जिंदा हुआ था। पीर शमस ने मुर्दे को जिंदा किया, वो तो आपको पता है। आज की दुनिया की चश्मा लगा के अपने मजहब को मत देखो, क्योंकि रूहानी चीजें और दुनिया की जो साइंस है वो कोलैबोरेट नहीं होएंगी। दुनिया में ऐसी बहुत से वाकयात बनते हैं कि जो न साइंस समझ सकती है न दिमाग में आता है। पुरानी बातें छोड़ दो, मैं आपको चंद बरसों की बात करता हूं। 10-12 साल हुए, एक इस्राएली यहूदी लड़का इस्राएल के अंदर आर्मी के अंदर नौकर है, सोल्जर है। उसका पहला नाम यूरी है, बाद में उसका नाम मैं भूल गया हूं। इस्राएल में 10-12 साल की बात है। 18 साल की उम्र उस लड़के की उस वक्त थी। वो किसी लोहे को हाथ लगाए तो लोहा टेढ़ा हो जाए, छुरी हाथ में पकड़े तो छुरी टेढ़ी हो जाए। जब ये चर्चा बहुत हो गई और इजरायली प्रेस के अंदर जब ये सब बातें निकली तो लंदन की बीबीसी वाले 3 आदमी इसको मिलने के लिए गए। तल अवीव में आके उन्होंने मुलाकात की, वो भी बड़े ताज्जुब करने लगे। आंख से जब देखा तो उनको यकीन आया कि ये तो कोई गैर मामूली चीज है, माफौकुल फितरत है। उसको वो लोग लंदन ले गए। लंदन बीबीसी के अंदर उसका प्रोग्राम उन्होंने टेलीवाइज किया। तकरीबन 1 मिलियन घरों के अंदर यूरोप और इंग्लैंड के अंदर उन्होंने टीवी का जब प्रोग्राम बनाया तो जिन जिन घरों के अंदर टेलीविजन के अंदर लोग देख रहे हैं उनके हाथों के अंदर छुरी कांटे टेढ़े हो गए। हालांकि वो तो लड़का तो किधर बैठा है,
BBC लंदन की ऑफिस में बैठा है और यहां लोगों के घरों में टीवी को देख के छुरी कांटे, लोहे की चीजें, छुरी कांटे के अलावा और भी लोहे की चीजें टेढ़ी हो गई। साइंटिस्ट बुलाए गए, साइकियाट्रिस्ट बुलाए गए, साइकोलॉजिस्ट बुलाए गए, न्यूरोसर्जन्स बुलाए गए, साइकिक बुलाए गए, लोग इकट्ठे हो गए। क्या बात है? कहते हैं मुझे पता नहीं, मैं तो ऑल ऑफ ए सडन अपने अंदर ये एक चीज पाता हूं कि लोहे को हाथ लगाता हूं तो वो नरम हो जाता है। कभी हम ये वाकया जो अभी का 10-12 साल का वाकया है, ये कभी नहीं होता जो आज सारी दुनिया में मशहूर है। याद करो, दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने फरमाया कि उसके हाथों में हमने लोहे को नरम कर दिया, तो दाऊद अलैहिस्सलाम की बात सच निकली। कभी ये बात ना होती तो हमको ये शक होता कि दाऊद नबी लोहे को हाथ लगाते थे तो मोम की तरह नरम हो जाता था और वो जिस तरह चाहे उसको मरोड़ लेते थे। हमको कैसा ताज्जुब लगता था, मगर ये तो अभी हाजिर बात है। वो कहता है मुझे कुछ पता नहीं ये ताकत मुझ में कैसे आई और क्यों आई, मुझे इसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं। खुदा ताला की हस्ती जिस इंसान को चाहे अपने लिए इस्तेमाल कर सकती है। यहूदी भी खुदा के बंदे हैं, मुसलमान भी खुदा के बंदे हैं, हिंदू भी खुदा के बंदे हैं, ये चाइनीज जो खुदा को नहीं मानते मगर फिर भी बंदे तो खुदा के हैं ना, उनको भी पैदा उसने ही किया है। काफिर को भी उसने पैदा किया और रोजी देता है। खुदा जिसको चाहता है अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है और करता है। गुरपीर हसन कबीर दीन ने 3 बरस की उम्र में मुर्दे को जिंदा किया, तो गुरपीर हसन कबीर दीन की जो रूहानी और नूरानी ताकत थी उनके बाप जानते थे। 2-3 साल के बाद पीर सदरुद्दीन को ईरान जाना हुआ। पीर हसन कबीर दीन की 6 बरस की करीबन उम्र थी। 6 पूरे नहीं थे, किताबों के अंदर जो लिखा है उसका मैं हिसाब करता हूं तो तकरीबन 5 और 6 के दरमियान होती है। काफिला तैयार हुआ जिसके साथ पीर सदरुद्दीन को जाना था। मुल्तान से सिंध का डेजर्ट क्रॉस करके बलोचिस्तान में घुस जाएं और वहां से ईरान चले जाएं। एक दिन पहले जब काफिला निकलने वाला था, डे ब्रेक, शाम के वक्त पीर सदरुद्दीन ने अपना सब सामान बांधा, अपनी बेगम से मिलके बाहर निकले तो पीर हसन कबीर दीन ने पूछा, अब्बा कहां जाते हो? कि बेटे मैं इमाम के पास जाता हूं। दोनों पांव पकड़ लिए, टांगों से लिपट गए, मुझे साथ ले चलो। एक बाप ने देखा 6 बरस का बेटा पांव से चलना है, सिंध का रेगिस्तानी इलाका, बलोचिस्तान का रेगिस्तानी इलाका, ईरान का इलाका, ये 3-4-5 महीने की जो मुसाफरी है, पांव से चलना है, मुझको इसको उठा के चलना पड़ेगा, बहुत मुश्किल होगी, पानी मिला नहीं मिला, खाना मिला नहीं मिला। तो यूमन सहवन, ऐसा ही बाई नेचर इंसान की जो होती है। फिर सदरुद्दीन ने कह दिया, बेटे तुम छोटे हो, सफर की तकलीफ नहीं उठा सकोगे। फिर सदरुद्दीन ने टांगें छोड़ दी और बहुत रोए। पीर हसन कबीर दीन अपने बाप की टांगें छोड़ दी और बहुत रोए। आप उसके पास गए। उस रात को सुबह काफिला जाता है और ये जो रात थी उसके पहले पीर सदरुद्दीन का दीदार बंद हो गया। पीर सदरुद्दीन को हर रोज दीदार होता था। ये वाकया पीर सदरुद्दीन की पीरी जो में मिलने से पहले का है।
जब आपका दीदार बंद हो गया आप बहुत घबराए, मगर फौरन समझ गए, उनको बिशारत हुई कि तुमने उसको छोटा क्यों कहा, तुमको अपनी बड़ाई नजर आई। गुरपीर सदरुद्दीन रो पड़े, बहुत आजिजी की। हालांकि वो बाप थे और बाप बेटे के लिए बड़ा है और बेटा बाप के लिए छोटा है, लेकिन पीर सदरुद्दीन को उसकी अजमत का पता था कि मेरे बेटे का रूहानी दर्जा क्या है। 3 बरस पहले उसने मुर्दे को जिंदा किया है, पीर सदरुद्दीन को मालूम था। भूल हो गई। ये भूल इंसानी फितरत है, ये गुनाह नहीं। हम जो ये कहते हैं कि हमारे तमाम नबी, हमारे तमाम इमाम, हमारे तमाम पीर मासूम हैं, तो बिल्कुल सच बात है, वो गुनाह नहीं करते। लेकिन इंसानियत के अंदर उनको जिस तरह प्यास लगती है, भूख लगती है, थकावट लगती है, नींद के मोहताज हैं, इसी तरह से दीनदारों इंसानी फितरत के तकाजे की छोटी मोटी भूलें हो जाती हैं जो गुनाह में शामिल नहीं हैं। तो पीर सदरुद्दीन का दीदार बंद हो गया। पीर सदरुद्दीन ने खुद अपने गिनानों के अंदर जिक्र किया, ऐ मेरे मोमिनों कि तुम फख्र न करो, बड़ाई न करो, गुरूर न करो, प्राउड न बनो, मद अहंकार। मद कहते हैं खुद की मस्ती को, मैं और कोई नहीं। मद अहंकार न कीजिए, विचारो अपने मन, अपने दिल के अंदर इस चीज का ख्याल रखो, मेरे को खुद को। पीर सदरुद्दीन फरमाते हैं कि लोहे की दीवार खड़ी हो गई, 6 महीने और 6 दिन तक मुझे दीदार नसीब ना हुआ। एक छोटी सी बात के लिए अभी पीर सदरुद्दीन को क्या ये सजा मिली? हजरत ज़िकरिया अलैहिस्सलाम को दरख्त के अंदर डाल के अल्लाह ने चीरा डाला, करवत के नीचे, आरे के नीचे चीर डाले गए। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को कीड़े पड़ गए, यूनुस अलैहिस्सलाम को मच्छी के पेट के अंदर 3 दिन रहना पड़ा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया, इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले पे छुरी फिराई गई, और कितने भी नबी हैं, उन तमाम नबियों को ये जो मुसीबतें और दुख पड़े। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, एक बदमाश वहशी ने आके, ऊंट की ओज थी, ओज पेट के अंदर वो जगह है कि जहां गंध और गूं जमा होता है, ऊंट की ओज 2 आदमी उठा सके इतनी वजनदार गंध से भरी हुई रसूल के ऊपर डाल दी। नबी करीम नमाज सजदे में थे, ऊपर ओज गिरी, गंध से भरी हुई, गिलाजत और कसाफत से, बदबू से हुजूर अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए रसूलुल्लाह। और ओज पड़ी है, पांव की उंगलियां थोड़ी सी, पंजा बाहर रह गया। थोड़ी देर और होती, हो सकता है सफोकेशन से रसूलुल्लाह गुजर जाते। हजरत अमीर हमजा नबी के जो चाचा थे, वो शिकार करके चले आते थे, घोड़े पे बैठे हैं, चले आए, बदबू बहुत आने लगी, और ये बात खाना काबा के पिछली तरफ हुई। ऐसा घूम के देखा तो ओज पड़ी थी, दूर से देख के मुंह फिराया, मगर जल्दी देखते हैं तो उंगलियां दिख रही थी पांव की। नजदीक आए, नेजा निकाल के उसको हटाया तो खुद का भतीजा अंदर से गिर पड़ा, बेहोश हो गए थे नबी। फौरन घोड़े से नीचे उतरे, इसी तरह से बेहोश रसूलुल्लाह को घोड़े पे डाला, घर लेके आए, बीबी फातिमा को सौंपा। बीबी फातिमा रोती जाती हैं और पानी के अंदर कपड़ा डाल के अपने बाप के बदन को साफ कर रही हैं और बद्दुआ कर रही हैं। थोड़ी देर के बाद रसूल अकरम ने आंखें खोली, होश आया, तो जब ही बद्दुआ के लफ्ज बीबी फातिमा के मुंह से निकले, हुजूर ने उसके मुंह पे हाथ रख दिया, फातिमा बद्दुआ मत करो।
ہم رحمت للعالمین ہیں، ہمیں بد دعا نہیں کرنی۔ تمام نبیوں نے ایسی ان کو سختیاں ملی۔ اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے تمہیں کوئی دکھ ایسا نہیں جس میں تمہارا ہاتھ نہیں، مطلب کہ ہر دکھ کے تم خود ذمہ دار ہو۔ نبی نہیں، نبیوں نے جو کچھ بھی کیا، جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ ایک پلاننگ تھی، اور انہوں نے گناہ نہیں کیے، نہ انہوں نے غلطیاں کی کہ جن کی وجہ سے ان کو یہ سزائیں مل گئیں۔ انہوں نے تو یہ ہمارے لیے لیسن رکھے، سبق رکھے، تاکہ ہم کو سکھایا جائے، ہم اس میں سے سیکھ سکیں۔ تو پھر صدر دین کا دیدار بند ہوا۔ آپ نے فرمایا مد اہنکار نہ کرو، کسی بھی طریقے کی مغروری مت کرو۔ اگر خدا نے علم دیا ہے تو علم کے اندر تم کو فخر آ جائے کہ میرے جیسا کوئی عالم نہیں۔ خدا نے پیسے دیے ہیں تو تم سمجھ بیٹھو میرے جیسا بھی کوئی نہیں۔ خدا نے طاقت دی ہے تو یہ سمجھ لو کہ بھی میرے جیسا کوئی نہیں۔ خدا کسی کو حسن دیتا ہے، کسی کو تندرستی دیتا ہے، کسی کو عزت دیتا ہے، کسی کو مال دیتا ہے، کسی کو عقل دیتا ہے، کسی کو بادشاہی دیتا ہے، کسی کو فقیری دیتا ہے۔ ہر لحاظ سے انسان کے دل کے اندر حلیمی اور نرمی اور عاجزی رہنی چاہیے۔ آشا جی چوتھی باری نہیں کچھ ہووے۔ 5 باریوں کا پھر حسن کبیر دین نے اننت اکھاڑے میں ذکر کیا ہے۔ پہلی 3 باریاں دعا کی ہیں، یہ چوتھی باری عجز و انکساری۔ آشا جی چوتھی باری نہیں کچھ ہووے، نیتو نیت کروی ودھائی جی۔ گر نر تھی تمہیں ہے تجے راکھو، گر نر تھی تمہیں ہے تجے راکھو، تو رہ سو گر نر نے ہری انات انات ہری انات جو سوامی شایانات جو انت مولا جانے جی۔ اپنے آپ کو کچھ مت سمجھو، حلیمی اور نرمی، ذرا سی بھی بڑائی ملے گی تو ہمارا سر اوپر سے مارا جائے گا، لیکن ہمارا سر اگر جھکا رہے گا تو مولا نیچے ہاتھ داڑھی میں ڈال کے اٹھائے گا، لیکن ہم اونچا سر کریں گے تو اوپر سے مارے گا، مطلب کہ غرور اس کا سر نیچا ہے۔ لیکن ہم نے مولا کے پاؤں پہ رکھ دیا تو وہ تمہیں اٹھا کے گلے لگائے گا۔ کوئی بھی طریقے کی اگر کوئی آدمی خدمت کر رہا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ بس جماعت خانے کی یہ خدمت میرے بغیر نہیں چل سکتی، تو یاد رکھو دنیا کے اندر 1,24,000 نبی بھی آ کے گزر گئے، شہنشاہ وغیرہ سب چلے گئے۔ ایک چھوٹی سی بات ہے، بہت سمجھنے جیسے۔ ابیسینیا کا بادشاہ جس کو ملٹری والوں نے کو کر کے نکال دیا، ہیلی سیلاسی، دار السلام آیا کچھ 15 برس پہلے۔ اس کو میں نے بہت نزدیک سے دیکھا۔ اس بادشاہ نے اپنی ساس کو مروا کے تخت پہ قبضہ کیا تھا۔ ہیلی سیلاسی
کی جو सास थी वो उस वक्त एम्प्रेस थी। एबिसीनिया इथियोपिया जिसको कहते हैं आज, अदीस अबाबा उसका कैपिटल सिटी है। राज पे आया 1936 के अंदर मुसोलिनी ने इथियोपिया के ऊपर कब्जा किया तो ये अपनी फैमिली को लेके भाग के लंदन चला गया और वहां बूटों की दुकान खोली इस शहंशाह ने। लड़ाई खत्म हो गई, हिटलर भी मारा गया और मुसोलिनी भी मारा गया, तो ब्रिटिश ने और एलाइड्स ने मिलकर उसको वापस इंस्टॉल किया। मैं उसकी हिस्ट्री में पढ़ना नहीं चाहता, मुझे तो एक छोटी सी मिसाल देनी है आपके लिए। इसने जो अपनी रैयत के ऊपर जुल्म किए उसका अंजाम आहिस्ता आहिस्ता ये आया कि जब कू हुआ और यही जो आज का इथियोपिया का प्रेसिडेंट है हेली सेलासी मरियम, ये इसका रिश्तेदार है और इन्होंने अभी सोशलिस्ट गवर्नमेंट बनाई, रशिया के दोस्त हैं। एम्परर हेली सेलासी जो ये दावा करता था कि वो कॉप्टिक चर्च का सबसे बड़ा आदमी है और उसको खुदा के अवतार के तौर के ऊपर बहुत से अफ्रीकन मानते थे, उसको उन्होंने मिट्टी के एक छोटे से झूंपड़े में रखा और एक प्लेट के अंदर खाना देते थे, वो और उसका कुत्ता साथ खाते थे। मिट्टी के उस मकान के अंदर इसको रखा गया शहंशाह, लेकिन जमीन के ऊपर मिट्टी के सिवा कोई फर्श नहीं था, एक चादर भी नहीं थी। इस हालत में वो गुजर गया। इबरत की जगह है। पीर शमस मां बाप मन समझाने के अंदर एक किस्सा लिखते हैं। पीर शमस के दो चेले थे, सूरभान और चंद्रभान, ये दो उनके हुजूरी नौकर थे। चंद्रभान और सूरभान बहुत आबिद थे, भगत थे और पीर शमस ने उनकी बहुत तारीफ लिखी है। ये दोनों भाई थे। सूरजभान बड़ा था, चंद्रभान छोटा था, मगर छोटा जो चंद्रभान था वो बहुत होशियार और चालाक था। पीर शमस के साथ एक दफा सफर पे गए। ये मिडल ईस्ट का सफर था। ये सफर अफगानिस्तान से ईरान जाते वक्त मिला। राह में एक जगह आती है जिसको पीर शमस ने समैया नाम लिखा है। शहर के बाहर जब ही पहुंचे तो पीर शमस की नजर पड़ी, एक खोपड़ी पड़ी थी। तो चंद्रभान को कहा कि देखो ये लगता कोई इंसानी खोपड़ी है। कहते हां साहब लगता है। उसके ऊपर गोश्त मांस कुछ ना था। फरमाया थोड़ा पानी लाओ। चंद्रभान पानी लेके आया। पीर शमस ने उस खोपड़ी को छांटा दिया और पूछा कि ऐ खोपड़ी तू कौन है? कहते या पीर मैं इस शहर समैया का बादशाह हूं। अच्छा तो तेरा ये हाल? कहते हां सरकार, मैं बहुत जुल्म किया करता था, मैं बहुत मगरूर था, मैं अपने जैसा किसी और को नहीं समझता था। खुदा ताला की हस्ती से मैं बिल्कुल बेबहरा हो गया, गाफिल हो गया। अल्लाह ने मुझको सजा दी। मैं जब मर गया तो बड़ी धूमधाम से मुझको दफन किया गया। या पीर साहब, अंदर मुझको बहुत सजा मिली। मेरा गोश्त और चमड़ा खाया गया, कीड़े मकोड़े खा गए, गल सड़ गया। इस शहर की जो गायें और भैंसें हैं वो सुबह के वक्त चरने के लिए जंगल में जाती हैं और शाम को जंगल में से चर के अपने अपने घरों को शहर में जाती हैं। इनके आने जाने से मेरी कमर जो थी वो आहिस्ता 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 खुलने लगी और एक दिन किसी एक गाय के
ठोकर से मेरी खोपड़ी बाहर निकल आई। या पीर साहब, ये गायें भैंसें जब सुबह के वक्त निकलती हैं तो मेरे सिर को, खोपड़ी को ठोकर मारती मारती जंगल की तरफ ले जाती हैं, और जब जंगल से शाम के वक्त ये अपने घर को वापस जाती हैं तो मैं उनकी ठोकरों के, पांव की ठोकरों से ये दरिया इधर शहर के किनारे पे आ जाता हूं। हर रोज सुबह ऐसा होता है कि सुबह से शाम तक मुझे ठोकरें लगती रहती हैं। फिर शम्स लिखते हैं कि ऐ मोमिनो, हे चंद्रभान, देखा इंसान की हालत कि खुदा ताला मौत के बाद भी उसे सजा देता है। खोपड़ी के अंदर जीव तो नहीं है तो सजा किसको? और खोपड़ी को मार डालो, जला डालो, कूट डालो तो सजा किसको? मगर जिसकी वो खोपड़ी है उस रूह को तो ये पता है। आप एक मकान में रहते हो, 2-4 बरस के बाद बेच के चले जाओ और किसी दिन उस मकान के सामने से निकले तो आपको याद आएगा ये मेरा मकान था, है ना? इस तरह हमने ये कई मकान बदले हैं, ये मकान कोई पहला नहीं। ऐसे तो कई मकान ये बदले हैं, ये बदन कितने बदले हैं हमने। ये हमारी पहली जिंदगी नहीं, ऐसी बहुत सी जिंदगियां हम घुमा फिरा के चले आए हैं। और आज जो कुछ भी हैं हम इस जिंदगी के अंदर दीनदारों, वो 3 चीजों से बनती है। एक तो हमारी पास्ट, हमारे कर्म, हमारे अमाल, और ये हकीकत है, ये बिल्कुल सच है कि ये हमारा पहला जीवन नहीं, हम पीछे से, पास्ट से घूम के आए हैं। दूसरी चीज, हमारे मां बाप ने हमारे लिए कुछ दुआएं की हैं या हमको अच्छी तालीम दी है। और तीसरी चीज, हम जो अब दुनिया में कर रहे हैं, हमारी पास्ट लाइफ, हमारे पेरेंट्स की हमारे लिए भलाइयां वगैरह, और आज हमारे खुद के अमाल, ये 3 चीजें मिलकर हमारी किस्मत बनाती हैं। इससे हमारा फ्यूचर बनता है। 1960 की दिसंबर में, 1960 की दिसंबर में मैं साउथ अफ्रीका में था। एक दिन सुबह के वक्त बहुत से पेपर्स ले आए जहां मैं ठहरा था, काउंट खोजा के घर पे बहुत से पेपर्स वगैरह आए। उसके अंदर इलस्ट्रेटेड वीकली था, मैंने वो निकाला। इलस्ट्रेटेड वीकली मैगजीन है, बॉम्बे में छपता है, कई साल से, बहुत पुराना और अच्छी चीज है। तो देखते देखते जब भी मैं सेंटर पेज पे पढ़ा, 2 साइड के ऊपर 2 फोटोज थी। एक तरफ क्वीन एलिजाबेथ है, इसके घर में एक बच्चा पैदा हुआ है, गोद में उठाया है। इस पिक्चर के सामने एक और फकीर औरत की, भिखारन की फोटो है कि बॉम्बे के एक फुटपाथ के ऊपर उसको बच्चा हुआ है। वो बच्चा के जो बकिंगम पैलेस में पैदा हुआ है, डॉक्टर, नर्सें, हर तरह का साजो सामान, हर तरह की इज्जत और हर तरह की उसकी मदद मिल रही है। मिडवाइफ हैं, डॉक्टर हैं, नर्सें हैं, दवा दारू है, सब तरह की उसको सहूलतें हैं। और ये बच्चा बॉम्बे की फुटपाथ के ऊपर है कि ना डॉक्टर मिला, ना उसको कोई मिडवाइफ मिली, ना कोई नर्स मिली। खुद ही बेचारी ने अपनी नाल पत्थर के साथ काट के बच्चे को उसी जूने पुराने गंदे कपड़े के अंदर लपेट के बैठ गई। 2 मिनट ख्याल करो, क्या ये अल्लाह ने जुल्म किया? सोचो, मैं आपसे सवाल करता हूं कि अल्लाह ने क्वीन एलिजाबेथ के साथ फेवर की और इस भिखारन के ऊपर जुल्म किया कि उसको फुटपाथ के ऊपर बच्चा पैदा कर दिया, और उसको नाल काटने के लिए, यानी वो जो ड्यूटी के अंदर से जो बच्चे की नाड़ आती है, अम्बिलिकल कॉर्ड जो है, उसको काटने के लिए उसके पास कोई कैंची भी नहीं। उसके पास वही गंदा कपड़ा है जिसने उसने कभी धोया भी नहीं। अल्लाह का जुल्म है? अस्तगफिरुल्लाह। नहीं दीनदारो, मेरा यह मतलब नहीं अल्लाह जुल्म करता है। अल्लाह सुबहान पाक है।
اللہ کبھی ظالم نہیں ہوتا، اور اگر اللہ ظالم نہیں تو پھر یہ حالت کیوں ہے؟ آپ کو معلوم ہو، میں نے کسی واعظ میں ذکر کیا ہے، 400 کروڑ آدمی آج دنیا میں ہیں، زیادہ ہو گئے ہیں، 400 کروڑ تو گئے سال تھے، 4 ارب آدمی ہیں دنیا میں، 4 بلین۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو یونائٹڈ نیشنز کی ہے، میں نے آپ کو کہا وہ لوگ ہر سال ایک رپورٹ نکالتے ہیں، مگر 2 برس پیچھے ہوتے ہیں۔ 82 میں 80 کی رپورٹ نکلی ہے۔ آپ ان کی ساری دنیا کی حالت کا حساب کیا، کبھی پڑھا ہے کہ دنیا کے اندر 40 کروڑ آدمی ہیں کہ جو بھوکے رہتے ہیں، ایک وقت بھی ان کو پیٹ بھر کے کھانا نہیں ملتا۔ بہت برس پہلے 67 کی بات کرتا ہوں، 15 سال ہو گئے، میں احمد آباد گیا، بمبئی سے احمد آباد اپنی بڑی جماعت ہے، ادھر گپت جماعت خانہ بھی ہے، اپنا کھوجا جماعت خانہ بھی ہے، اور مومنا جماعت خانہ بھی ہے، 3 جماعت خانے ہیں۔ تو ایک دن میں صبح نکلا، کیلے دیکھ کے دل بھر آیا میرا، بہت دنوں سے کیلے نہیں کھائے۔ میں نے پیسے دیے، 10-12 کیلے کا لوم لیا، میں رہ نہ سکا کہ ہوٹل میں جا کے کھاؤں۔ میں نے ایک کیلا چھیلا، کیلا کھا کے اس کا چھلکا پھینکا تو یہ دونوں لڑکے اس کے اوپر گر پڑے، تھوڑا اس نے کھینچا، تھوڑا اس نے کھینچا، اور انہوں نے وہ چھلکا کھانا شروع کیا۔ میرے گلے کے اندر وہ کیلے کا تھوڑا ٹکڑا اٹک گیا، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یا مولا، یہ حالت ہے۔ ان کی حالت دیکھ کے، جس عاجزی سے انہوں نے میری طرف دیکھا، میں نے آنکھیں دیکھ پھرا لی، میں برداشت نہ کر سکا، وہ باقی کے کیلے ان کو دے کے میں چلا گیا۔ دنیا کے اندر ایسے لوگ ہیں آج ہندوستان کے اندر کہ یہ جو ڈسٹ بن ہے نا، گاربیج کے اندر ہاتھ ڈال کے ڈھونڈتے ہیں۔ ارے آپ کو معلوم شاید نہیں ہوگا کہ ہندوستان کے اندر گائے بکری جو چھین کرتے ہیں، گوبر کرتے ہیں، ہندوستان کے اندر اس گوبر کے اندر سے انگلیاں ڈال کے وہ دانے کے جو پچتے نہیں اور سارے رہ جاتے ہیں، وہ گوبر میں سے دانے نکال کے پانی سے دھو کے لوگ کھاتے ہیں۔ اب مجھے بتاؤ کہ اگر وہ رب العالمین کی ذات جس نے زمین آسمان پیدا کیا اور روزی رزق دینے کا اس نے وعدہ کیا ہے کہ میں تمام عالموں کا رب ہوں، کیا وہ ظلم کر رہا ہے؟ ان بچوں کے اوپر کیا خدا ظلم کر رہا ہے؟ اگر آپ یہ مانتے ہو تو کافر ہو گئے۔ اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ یہ اللہ ظلم کر رہا ہے تو آپ کافر ہو گئے۔ آپ مذہب میں سے تو نہیں لیکن اسلام میں سے نکل گئے۔ لیکن جو کبھی آپ اللہ کو ظالم نہیں مانتے ہو اور مومن ہو تو مجھ کو اس کا جواب دو کہ یہ بچوں کی حالت ایسی کیوں؟ ایک ہی جواب ہے، ان کے اعمال۔ بھئی وہ اعمال کب کیے؟ پاسٹ لائف میں۔ ابھی میں ادھر آنے سے پہلے ایک دن میں ایمسٹرڈم میں ٹھہرا، تو ایمسٹرڈم میں ہوٹل میں بیٹھے بیٹھے کچھ میگزین دیکھتے دیکھتے 8-10 فوٹوز میں نے دیکھی۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ایسی دوائیں ان کی ماؤں نے کھائیں کہ جس کی وجہ سے ان بچوں کے ادھر تک لمز نہیں ہیں، یعنی دونوں ہاتھ کندھے سے نہیں ہیں اور دونوں پاؤں بھی نہیں ہیں، یہاں صرف یہ ٹورسو ہے اور اوپر منہ ہے۔ اب اس بچے کی حالت کیا؟ وہ کیسے پلے گا اور بڑا ہوئے گا تو کھائے گا کیسے؟ آج دنیا کے اندر اس قدر بدیاں ہیں، اتنی برائیاں ہیں، اتنے دکھ ہیں، اتنی آفتیں ہیں، انسان کے اوپر اتنا کچھ ہو رہا ہے،
اور پھر خدا آنکھ بند کر کے آرام سے بیٹھا ہے. کئی لوگ محض اس حقیقت کو، اس پرابلم کو سولو نہیں کر سکتے تو وہ خدا سے بے ایمان ہو جاتے ہیں، مگر نہیں سمجھتے کہ یہ چیزیں لاکھوں سال سے جتنے بھی نبی ہیں، جتنے بھی دین ہیں، ہم کو بتاتے چلے آئے ہیں کہ نیک بنو، اچھے بنو، دوسرے کا بھلا کرو، دکھ برداشت کر لو، مغرور نہ بنو، خیرات کرو، تم اپنی کمانی میں سے دوسرے کو حصہ دار بناؤ، کنجوس نہ بنو، بدماشی نہ کرو، گناہ نہ کرو. سب کچھ بتایا ہے، ہر زمانے کے اندر بتایا ہے. ہم مانتے نہیں، پھر ہم کو سزا ملتی ہے، اور جب سزا ملتی ہے تو پھر ہم خدا کے اوپر تہمت لگاتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، اللہ نے ایسا کیا، اللہ نے کیوں کیا. مگر ہمارے اعمال ہیں. اللہ بہت دفعہ فرما چکا ہے کہ کوئی دکھ ایسا نہیں کہ جس میں تمہارا ہاتھ نہیں. کوئی بھی کام کرنے سے پہلے یہ خیال کر لو کہ ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے. بھلا تم نے جو ایکشن کیا ہے اس کے ری ایکشن کا خیال کیا؟ میں نے اپنی وعظوں کے اندر ذکر کیا ہے، بہت برس ہوئے، اور مجھے ایک لڑکے نے کہا کہ اس نے میری یہ واقعہ میری ٹیپ میں سنا ہے. کدھر بہت برس پہلے میں نے کسی ٹیپ میں اپنی وعظ میں یہ بات کہی. چھوٹا تھا، ہم 8 لڑکے تھے. ہمارے اندر ایک رنگ لیڈر تھا، اس کا نام تھا حمید. ہمارے سے وہ بڑا بھی تھا اور طاقت والا بھی تھا، اور چھوٹے بچوں کی ایسی 7-8 برس کی ہماری عمر تھی. تو ہم نے ایسی ٹوڑی منڈلی بنائی تھی، اکٹھے پیسے کر کے کھاتے تھے. کسی کو 2 پیسے ملتے تھے، کسی کو 1 پیسہ ملتا تھا، تو سب پیسے ہم پول کرتے تھے اور کھاتے تھے. اور ہمارے اسکول کے پیچھے باغیچہ تھا، وہاں ہم چوری بھی کرتے تھے پھلوں کی. تو یہ جو حمید تھا طاقت والا تھا. ہم مل کے جب ہی نکلے تو کوئی دوسرا لڑکا ہوئے نا، خواہ مخواہ کوئی بات نہیں، چیت نہیں، کچھ نہیں، وہ بیچارہ نزدیک سے گزر رہا ہے، پاؤں رکھ کے اس کو گرا دے وے، اس کو کبھی مار دے وے، ٹوپی اٹھا لے وے. میں نے کہا حمید، اس نے نہ تجھے گالی نکالی، تیری طرف دیکھا بھی نہیں، اور تم اس کو مار رہا ہے. اچھا، ہماری یہ حالت پھر تھوڑی ذرا چلی. میں تو ہر روز جماعت خانے جاؤں، میرے ماں باپ کا مجھ پہ انفلوئنس، میرے مذہب کا انفلوئنس. میں نے تھوڑے ٹائم کے بعد اس کی دوستی چھوڑ دی، مگر اس کا وہ کام جاری رہا. پھر تو ہم بڑے ہو گئے، اسکول بھی بدلے گئے. چلو 1963 میں انڈیا گیا افریقہ سے. 14 برس کے بعد میں امرتسر گیا، لاہور گیا، 14 سال کے بعد. اور یہ 14 سال کے بعد میری بھی شادی ہو گئی، بچے ہوئے. اس کے ادھر بھی مجھ کو وہ حمید یاد تھا، اس کے خط پتراتے جاتے تھے. میں لاہور گیا، ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کے گھر پہ پہنچا، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے ایک عورت نکلی. میں نے کہا یہ حمید شریف کا گھر ہے؟ کہنے لگی جی ہاں. آپ کون ہیں؟ میں نے کہا میں افریقہ سے آیا ہوں. آپ ہیں ابو علی صاحب؟ میں بولا ہاں. آئیے آئیے اندر آئیے. اور اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے. اندر گیا تو پلنگ کے اوپر سویا ہوا تھا. مجھے دیکھ کے مجھے چھاتی سے لگایا، بہت رویا. میں نے دیکھا اس کو لکوا ہو گیا تھا، آدھا سارا بدن، پاؤں سے لے کے ایک آنکھ، ایک کان، منہ بھی ٹیڑھا ہو گیا، ہاتھ اٹھا نہیں سکتا تھا. دائیں ہاتھ سے مجھے اس نے پیار کیا، بہت رویا، دھاڑے مار کے رویا. ابو تیرے کو یاد ہے میں اس ہاتھ سے مارا کرتا تھا لوگوں کو، آج میں اس ہاتھ سے کھانا نہیں کھا سکتا. سچ بات ہے، خدا کسی کو چھوڑتا نہیں، کسی کو نہیں چھوڑتا. خدا سے ڈرنے کی بات نہیں، اپنے اعمال سے ڈرو. خدا تو رحم کا دریا ہے، وہ رحمت کرتا ہے، لیکن ہم اس کی رحمت کے نزدیک نہیں جاتے. اگر کوئی بھول ہو گئی اور ہم کہیں یا مولا میرے سے گناہ ہو گیا، تو بخشنہار ہے، خدا معاف کر دیتا ہے. لیکن کبھی پچھتاوا نہیں کیا
اور اپنے آپ میں یہ رہے کہ نہیں میں نے جو کیا وہ برابر کیا ہے، تو پھر وہ پیٹتا ہے، اس کی کوئی دوا نہیں، خدا کے مارنے کی کوئی دوا نہیں۔ وہ جب پیٹتا ہے تو کوئی چھڑا نہیں سکتا، اور وہ جب کھڑا ہوتا ہے تو کوئی مار نہیں سکتا۔ اپنے اعمال سے بہت ڈرو، مد اہنکار نہ کیجیے، کسی بھی طریقے کی، کوئی بھی طرح کی، کبھی مغروری نہیں کرنا، کبھی دوسرے کو اپنے سے نیچا اور ہلکا نہیں سمجھنا، کسی کو نفرت کی نظر سے مت دیکھو، کسی کو خراب مت سمجھو، خود کے اندر رہو دیندارو۔ یہ دنیا بہت بڑی ہے، یہ زندگی ہماری شاید آخری زندگی بھی نہیں ہے، ہو سکتا ہے ہم کو مرنے کے بعد واپس آنا پڑے، ہو سکتا ہے ہم واپس نہ آئیں تو ہم کو ادھر رہ کے ہمیں سزا ملنی چاہے، تو خدا دے گا۔ ہمارے پیروں نے ہمیں بتایا ہے کہ 6 قسم کے لوگ ہیں جن کو نجات نہیں ملتی، اور 1 دن سے لے کے 5000 سال تک اس کو سزا ملتی ہے۔ ہمارے مذہب کے اندر وہ چیزیں ہیں۔ دیکھو اپنا اسماعیلی مذہب دیکھو، آپ نے اسماعیلی مذہب کو اختیار کیا ہے، حضرت امام کی بیعت کی ہے، دوسرے مذہب کی باتیں آپ اپنے مذہب کے ساتھ مکس کرتے ہو تو آپ اپنے مذہب سے دغابازی کرتے ہو، آپ فریب کرتے ہو۔ اگر اسماعیلی مذہب پسند نہیں تو ہمارے مولا فرمایا دروازے کھلے ہیں، جاؤ کسی بھی مذہب میں جاؤ، لیکن اسماعیلی مذہب میں رہنا ہے تو اسماعیلی مذہب کے طریقے پہ چلو۔ آپ شادی کر کے اپنی عورت کو گھر پہ رکھتے ہو اور ویشیا اور رنڈیوں میں جاتے ہو، وہ تو ٹھیک نہیں، مجھے معاف کرنا ان لفظوں سے۔ اس آدمی کا یہی حال ہے کہ جس نے مذہب میں بیعت کی اور دوسرے مذہبوں کے اوپر عمل کرتا ہے، وہ ایسا ہی ہے کہ جو اپنی عورت کے ساتھ دغابازی کر رہا ہے، زنا کر رہا ہے۔ حضرت امام کے مذہب میں رہ کے حضرت امام کی باتیں سنو اور اس کے فرمان پہ چلو۔ لوگ کیا کہتے ہیں، ہمیں اس سے کوئی تعلق نہیں، آپ کا بیٹا پیسے کی حاجت آ گئی اور پڑوسی کو جا کے کہے کہ مجھ کو $1 دو تو، اور ہر روز پڑوسی کے پاس جا کے $2 لے آوے اور آپ کو پتہ لگے تو آپ کو اچھا لگے؟ میرے بیٹے، اور دوسروں سے غیروں سے مانگتے ہو۔ تو حضرت امام بھی دیکھتا ہے، بیعت تم نے میرے سے کی، میرے مذہب پہ چلنے کا تم نے وعدہ کیا، اور دوسرے مذہبوں کا تم خیال کر کے ان کے اوپر تم اپنا ایمان جما رہے ہو، تو یہ تو 2 باپ کے بیٹے ہونے کی بات ہے۔ اسماعیلی مذہب ہم کو بالکل سیدھی راہ پہ چلاتا ہے، یا اس طرف ہو جاؤ یا اس طرف ہو جاؤ، ادھر بھی ہاتھ رکھنا ادھر بھی ہاتھ رکھنا ہمارا مذہب اجازت نہیں دیتا۔ اسماعیلی مذہب نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ تمہاری زندگی نہ تو پہلی ہے نہ آخری ہے۔ اگر یہ آخری زندگی نہیں ہے تو مرنے کے بعد بھی ہمیں خدا تعالی کی ہستی سے انکار نہیں ہو سکتا۔ خدا ہے، موت کے بعد بھی سزا دے سکتا ہے، موت سے پہلے بھی ہمیں سزا دے سکتا ہے، اور خدا کی سزائیں ہیں، قرآن پاک اس چیز سے بھرا ہوا ہے۔ اور اس کے لیے پھر خدا تعالیٰ نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا، میں نے اپنے اوپر، اللہ فرماتا ہے، میں نے اپنے اوپر رحمت لازم کر لی ہے۔ خدا نے خود پہ اپنی رحمت کو لازم کر لیا ہے، یعنی ہمارے لیے اتنا آسان کر دیا۔ ارے گناہ ہو گیا تو اس کے حضور میں سر جھکا کے کہو، یا مولا میرے سے گناہ ہو گیا، توبو الی اللہ توبۃ النسوء، ایسی توبہ کرو جیسی نسو نے توبہ کی۔ نسو نے 1 دفعہ توبہ کی، پھر زندگی بھر وہ گناہ ریپیٹ نہیں کیا۔ عربی زبان کا جو لفظ توبہ ہے اس کا مطلب پرومس، کہ میں پھر نہیں کروں گا۔ معاف کر دینے کو توبہ نہیں کہتے، اس کے لیے استغفار ہے کہ بھئی استغفار کا مطلب ہے کہ خدا کے پاس سے گناہ کی معافی مانگو، لیکن لفظ توبہ جو ہے، توبہ کا مطلب پرومس کرتا ہوں پھر نہیں کروں گا۔
उसका नाम तौबा है। लेकिन हम तौबा को समझते हैं गुनाह की मुआफी। नहीं दीनदारों, उसके लिए इस्तगफार है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु अलैह। ऐ अल्लाह मुझको तू मुआफ कर दे मेरे पालने वाले, मैं प्रॉमिस करता हूं कि फिर मैं ये गुनाह नहीं करूंगा। कितना डिफरेंस है। तो खुदा मुआफ जरूर करता है, लेकिन अगर हमने खुदा के हुजूर में मुआफी मांग के फिर वही गुनाह किया तो तौबा न रही, प्रॉमिस टूट गया। हमने प्रॉमिस तोड़ दिया तो अल्लाह ने भी प्रॉमिस तोड़ दिया। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह खैरुल माकरीन है, जो मकर करते हैं तो अल्लाह भी उनके सामने मकर करता है, लेकिन अल्लाह का मकर अच्छा है, उनका मक्कर खराब है। अल्लाह सजा देता है हमारे गुनाहों की वजह से, अपनी बड़ाई दिखाने के लिए अल्लाह सजा नहीं देता। लेकिन हमने कभी गुनाह करके मुआफी मांग ली और हम अपने आमाल की सजा से डर गए, और आमाल की सजा जरूर मिलेगी, आमाल की जजा भी मिलती है। तो खुदा ताला हमारी हालत से वाकिफ है। हम अंदर क्या हैं खुदा जानता है, हम बाहर क्या हैं खुदा जानता है। हमारी नीयत के ऊपर उस चीज का बहुत बड़ा दारोमदार है। नीयत, अगर नीयत अच्छी है तो सब कुछ अच्छा है। मौला अली अलैहिस्सलाम, खिलाफत का जमाना था, मस्जिद के अंदर नमाज हो चुकी और सरकार, ये कूफे का जिक्र है, मस्जिद के बाहर बैठे थे, असहाब बैठे थे, बातें हो रही थी। एक बिदवी ऊंट के ऊपर भागा भागा चला आया। जब उसने देखा नजदीक मस्जिद है तो जल्दी से नीचे उतरा, ऊंट को यूं ही छोड़ा और वुजू किए बगैर मस्जिद के अंदर से जाके खड़ा हो गया। और इतनी जल्दी से उसने नमाज पढ़ी कि अली अलैहिस्सलाम के असहाब देखने लगे। वो जल्दी से बाहर निकला, सलाम करके ऊंट पे बैठा और भाग गया। एक आदमी कहता है, या मौला देखा ना उसने वुजू किया, ना अच्छी तरह नमाज पढ़ी, नमाज यूं पढ़ी कि जैसे उसने एक रकात पढ़ी होवे, और यूं ही भाग गया। मौला ने फरमाया, तेरे पास घोड़ा है? कहते हाँ साहब, जाओ उसको बुला के लाओ। वो घोड़ा लेके उसके पीछे जब वो ले आया तो मौला ने कहा, कहां के आए हो? कि फलानी जगह से। कहां जाते हो? सरकार वहां जाता हूं। उसका शहर काफी दूर था। ये तुमने नमाज पढ़ी कि तुमने कोई मजाक किया? जाओ जल्दी से अच्छी तरह से नमाज पढ़ो। तो बेचारा गया, पानी लिया, वुजू किया, अंदर गया, नमाज पढ़ी, काफी देर तक पढ़ के बाहर आया। मौला को कहता है, अभी मैं जाऊं? आपने फरमाया, बैठ, तुम मुझको बताओ पहली नमाज अच्छी थी कि ये अच्छी? सब असहाब बैठे हैं। कहते, या मौला आप गुस्सा करोगे इसके लिए मैं कुछ नहीं बोलता। नहीं, मैं तेरे को मुआफ करता हूं। क्या है, सच बोलो। कहते, सरकार पहली नमाज अच्छी थी। क्यों? वो मैंने मन से पढ़ी थी, फर्ज समझ से पढ़ी थी, अल्लाह को याद करके पढ़ी थी, और ये दूसरी नमाज आपके डर से पढ़ी है। तो मौला अली ने फरमाया, देखा अल्लाह को नियत पसंद है। तुम हाथ ऊंचे करो, नीचे करो, घुटने ऊंचे करो, या तुम ऊंट बैठ करो, खुदा ताला को तुम्हारी इन हरकतों से कुछ नहीं, वो तो तुम्हारे दिल से वाकफियत रखता है। इसी तरह से हमारे तमाम आमाल, हमारी नीयतें अगर साफ हैं, पाक हैं, फिर हमसे भूल हो जाती तो खुदा हमें मुआफ करता है। दीनदारों, मौला आपको सुखी आबाद करे, नेक उम्मीदें पूरी करे, हर गुनाह से बचावे, हर बदी से बचावे, नाफरमानी से बचावे। मौला आपका ईमान हमेशा ज्यादा करता रहे। मौला हमेशा आपको अपनी पनाह छतर छाया में रखे। मौला आपको दीन दुनिया के अंदर सुखी आबाद करे, आपकी तमाम आफतें बलाएं दूर करे, आपकी मुश्किलें आसान करे, आपके तमाम जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करे। मौला आपको दीन दुनिया के अंदर, आपकी कुटुंब कबीले के अंदर सुखी आबादी के साथ मोहब्बत इत्तेफाक देवे, ज़हर बातुन दीदार नसीब करे। खाना वदान मौला ईमान